तवज्जो कीजिए, बाजों को गुमान होगा कि ये लानत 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 क्या। सुनिए, कुरान की पहली निशानी मोमिन क्या बताता है, मोमिन की पहली निशानी कुरान क्या बताता है, मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लदीना माहू, मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं, वल्लदीना माहू अरे वो लोग जो उनके साथ हैं, कौन सहाबा, कौन ईमान वाले, वल्लदीना माहू वो लोग जो उनके साथ हैं, उनकी निशानी कुरान बताता है क्या, अशिद्दाओ अलल कुफार, वो कुफार पर शिद्दत रखते हैं, कुफार पर शिद्दत रखते हैं। अरे और मेरे रसूल की बारगाह में और वलीद बिन मुगीरा इतनी बकवास करे कि मोहम्मद तुम मजनू और दीवाना है, मेरे अल्लाह की गैरत को गवारा ना हो। अल्लाह ने फरमाया महबूब जो तुझे दीवाना कह के चला जाए, जो तुझे मजनू कह के चला जाए, महबूब मैं उसके 10 ऐब गिनवाता हूँ, उसकी 10 खामियां उजागर करता हूँ, और आखिरी खामी पता क्या, बात तवील हो जाएगी, मख्तर कर रहा हूँ, और तलिम और वलीद बिन मुगीरा तूने मेरे रसूल को मजनू कहा, सुन ले और तुरंत ताकीद, झूठा दगेबाज और झूठी कस्बे खाने वाला है, मगर तुझ पे तुरा ये है कि तू हराम ज्यादा है। कुरान ने कहा दुश्मन रसूल गुस्ताखे रसूल को हराम ज्यादा कहा, कुरान कहता है, और रसूल की हदीस सुनिए, अल्लाह अकबर, अबू जहल अमर बिन हशाम उसका नाम है, और उसको उल्टे नाम से अबू जहल पुकारा मेरे आका ने। अरे इतने हवाले हैं कि बात तवील हो जाएगी, मगर आइए, इतनी बात यह है, किसी शख्स ने मुझे कहा मुझे तो कादियानियों से इतनी नफरत नहीं है, मुझे तो कादियानियों से इतनी नफरत नहीं है। मैंने कहा क्या परेशानी, इसका मतलब है तुझे रसूलुल्लाह से मोहब्बत नहीं है। सिंपल सी बात है, जिसको जितनी अपने आका से मोहब्बत होगी उसको उतनी दुश्मन रसूल कादियानियों से नफरत होगी। लोगों मेरी जात का मसला नहीं, मेरी जात का मसला ना समझना, और लोगों सारा के बाबा का मसला है, और हसनैन के नाना का मसला है, और हसन के नाना का मसला है, और सिद्दीक के आका का मसला है, फारूक और नूरैन के आका का मसला है, और हली हैदर कर्रार के आका का मसला है, उस आका जिसका कलमा पढ़ते हो उसकी नाम उसका मसला है। आओ खुदारा, आओ आओ, रिश्ता ना हो कायम जो मोहम्मद से वफा का, जीना भी दुश्वार है मरना भी अकारत। आओ इसको, इस पैगाम को अपने अंदर अपने कल्बो बातल में समाइए, और आइए जरा तराना सुनिए, हम आका की हजब बयान करेंगे। और याद रखना, हमद करना भी इबादत है, हमद है अल्लाह की तारीफ, हमद करना भी इबादत है। नात कहते हैं रसूलुल्लाह की तारीफ को, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ करना भी इबादत है। और तीसरी सिंफ है हजब, हजब कहते हैं दुश्मन रसूल की तजलील करना शेरी अंदाज में, यह करना भी इबादत है। अरे कोई हवाला मांगे तो बुखारी या मुस्लिम उठाओ, सीरत इब्ने हिशाम उठाओ, अरे हजरत हसन बिन साबित ने अरे काब बिन अशरफ की हजब की थी, और कहा कमीने ओ कमीने, पहले तू खुद रोता था और बदर के मैदान के मकतूलीन के घर जाकर उनको रुलाता था, अब तू खुद रो, और इस तरह रो जिस तरह नौमर कुत्ता नौमर कुतिया से बिछड़ने के बाद रोता है। इतनी गंदी मिसाल मिम्बरे रसूल पर दे रहा है हसन, आका के सामने दे रहा है हसन। अब आका से बड़ा कोई नफीस है, बोलिए बोलिए, जिसका अकीदा बोलिए जोर से, आका से बड़ा कोई नफीस है, सहाबा से बड़े नफीस कोई है? और जब रसूल के सामने हसन बिन साबित मिंबरे रसूल पर खड़ा होकर कहता है ओ कमीने, अब तू खुद रो, और इस तरह रो जिस तरह नौमर कुत्ता नौमर कुतिया से बिछड़ने के बाद रोता है, तो साबित हो गया अरे मस्जिद में बैठकर दुश्मन रसूल की तजलील करना सुन्नत सहाबा है। अब उसी सुन्नत को जिंदा करने के लिए, हजब के लिए मैं दावा दे रहा हूं, जनाब मोहम्मद अमजद साहब वो तशरीफ लाएं, और दुर फिटे मुंह भाई दुर फिटे मुंह मिर्जिया तेरा, ये नज़म पढ़ेंगे आप, साथ देने हैं इंशाल्लाह। नारा तकबीर, ऐसे नहीं इतना ठंडा नारा नहीं चलेगा, नारा तकबीर, नारा रिसालत, ताजदारे खत्मे नबूवत।
दुर फिट मुँह भई दुर फिट मुँह मिर्ज़ा तेरा दुर फिट मुँह मेहरबानी को औखा जुमला नहीं बोलिया ना क्या दुर फिट मुँह मिर्ज़ा तेरा दुर फिट मुँह हर जबान बोले मिर्ज़ा तेरा दुर फिट मुँह मिर्ज़ा तेरा दुर फिट मुँह सारे पिछले नहीं पिछले तुम्हें देते ना दुर फिट मुँह कह के राजी नहीं पूरा हर हर जबान बोले मिर्ज़ा तेरा दुर फिट मुँह मिर्ज़ा तेरा झूठे नबी शैतान दे चेले कई दुनिया ते आए गंदे चुक वजूद खुदा ने दोज़ख विच पहुंचाए इन्हां सारियां झूठियां विचों एक झूठा दी नानी असल हरामी ऐ दज्जाल है मिर्ज़ा कादियानी जिन्ने दीन नू जख्मी किता पन्नो योदी कौम दमू दुर फिट मुँह भई मिर्ज़ा तेरा दुर फिट मुँह भई मिर्ज़ा पौंके मैं नबियां कदी ओ पौंके मैं खुदा कदी ओ पौंके मैं खुदा ऐसी मत शैतान ने मारी कदी कहे मैं कीड़ा हां इंसाना दी जाए नफरत मैं पेंगा मैं टीरा हां सारे रल आखो मिर्ज़े नू नहीं बंदे दा पुत्तर तू दुर फिट मुँह भई मिर्ज़ा तेरा कादियां गंदी बस्ती दे विच एक घसीटी रहिंदी सी सज्जे खब्बे मुँह पई मारे नवा शिकारी वेंदी सी लो बयारो सुनो कहानी मिर्ज़ा किवें जमया ए कईयां रल के मेहनत कीती तां किते कम ए बणिया ए देण मुबारक कादियां गंदी बस्ती दे विच एक घसीटी रहिंदी सी सज्जे खब्बे मुँह पई मारे नवा शिकारी वेंदी सी लो बयारो सुनो कहानी मिर्ज़ा किवें जमया ए कईयां रल के मेहनत कीती तां किते कम ए बणिया ए देण शैतान मुबारक आवण देन शैतान मुबारक आवण झूठे नबी दी अम्मा नू दुर फिट मुँह भई मिर्ज़ा तेरा दुर फिट मुँह भई दुर फिट मुँह मिर्ज़ा तेरा दुर फिट मुँह मेहर अली दुआवां मंगियां जमात अली आमीन कया मेहर अली दुआवां मंगियां जमात अली आमीन कया या रसूल अल्लाह जिंदाबाद या नबी या नबी के गुलाम है मैं दूजा पढ़ा एक शेर बोल रहा हूँ दरगाह आलिया हजरत बीरबल शरीफ जनाबे पीर ख्वाजा खालिद सैफुल्ला साहब को मैं चश्मे मारो शिंदिले माशाद कहता हूं गैरत मर गई साढ़ी मिर्ज़े गाला कढ़न वलियां नू मिर्ज़े नू ओ आला समझन अदना कहन ओ नबियां नू कहन मुहम्मद ते मिर्ज़े च फर्क ना कोई मासा ए उम्मती पाक मुहम्मद दा है वेखे पया तमाशा है
उम्मती पाक मुहम्मद दाए वेखे पया तमाशाए जेकर ना तू अजे भी समझी जेकर ना तू अजे भी समझी दोजख दे विच सड़ेगा तू दुर फिटे मूं बई दुर फिटे मूं मिर्जे आ तेरा दुर फिटे मूं दुर फिटे मूं बई दुर फिटे मूं मिर्जे आ तेरा दुर फिटे मूं। अल्लाह खुद कह रहे यार लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन दुर फिटे मूं बई दुर फिटे मूं मिर्जे आ तेरा दुर फिटे मूं। अभी दरगाह आलिया बीरबल शरीफ से तशरीफ लाए हैं, मैं उन्हें भी चश्मे मा रोशन दिले माशाद कहता हूँ। उनके अलावा और जहाँ से भी मेरे मेहमान निजी वकार तशरीफ ला रहे हैं मैं उनको चश्मे मा रोशन दिले माशाद कहता हूँ। अब मैं दावत इजहार ख्याल देता हूँ मुबल्लग यूरोप मकबूल अरब अजम पीर सैयद शब्बीर हुसैन शाह साहब हाफजाबादी के लख्त जिगर सैयद वसीम हुसैन शाह साहब के वो तशरीफ लाएँ और इजहार ख्याल करें। नारा तकबीर नारा तकबीर नारा रिसालत ताजदार खत्म नबूवत। नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फाऊज बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। قال الله تعالى في القرآن المجيد وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرن صدق الله مولانا العظيم। एक दो दफ़ा درود پاک پڑھ لے الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيد الأنبياء والمرسلين। ये आपसे गुजारिश है कि इसका वॉल्यूम और इसका इको ठीक कर दें प्लीज़, इसीलिए उनके गले बैठ रहे हैं। नहीं गलत नहीं कह रहा हूँ, आपको इसी के पैसे देने हैं, वो बेचारे आ जाएगी तुम ऑन करो इसको। सामीन मोहतरम नहायत वाजिबुल एहतराम ज़ीवक़ार मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी उलमाए कराम मशायख़ अज़्ज़ाम, एक एक का नाम लूँ तो वक्त मुख्तसर है इसलिए सारे मेरे सर का ताज हैं, उन सब की अजमत को सलाम करता हूँ। आज मेरे लिए ये बड़े फ़खर और सआदत की बात है कि मैं इतने बड़े इज्तिमा से नबी करीम अलैहिस्सलाम की अजमत के हवाले से अपने हाजिरी लगाने के लिए हाजिर हूँ। रह गई बात मिर्ज़ा कादियानी की, तो जैसे यहाँ से कुछ दोस्त कह रहे थे हाय हाय मिर्ज़ा कुत्ता हाय हाय, तो मैं ये सोच रहा था कहीं कुत्ते इस चीज़ को महसूस न कर जाएं कि ये क्या कहा जा रहा है हमें, इसलिए मैं बाकी रह गई बात अपने मौजू की तरफ आता हूँ मुख्तसर वक्त के अंदर। जो मैंने आयत करीमा तिलावत की कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आलम अरवाह के अंदर अम्बिया को इकट्ठा किया और उनसे एक वादा लिया जिसको रब्बे कायनात अपने कलाम बरहक में इरशाद फरमाता है वाइज़ अख़ज़ अल्लाहु मीसाक़न नबीयीना लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिक्मा, ए नबियो मुझसे वादा करो तुमको किताब अता की हो तुमको हिकमत अता की हो और वादा भी वो करो जो पक्का वादा है। क्या वादा? सुम्मा जाकुम रसूलुम मुसद्दिकुल लिमा माकुम, जब मेरा रसूल आ जाए अजमतों वाला तुम्हारी तस्दीक करता हुआ तो तुम्हारे जिम्मा क्या है? लतुमिनुन्ना बिही वला तंसुरुन्ना, कि तूने उस आप सब नबियों ने उस नबी की अजमत के झंडे उठा लेने हैं, उस नबी पे ईमान भी लाना है और उसकी मदद भी करनी है। तो यहां पे एक बात जो बड़े गौर से सुनने की है कि ये अकीदा कि नबी करीम अलैहिस्सलाम को 40 साल के बाद नबुवत अता हुई कुरान के बिल्कुल खिलाफ है। नबी वो होता है जो आलम अरवाह में भी नबी हो, जब मां के बतन के अंदर हो तब भी नबी होता है, जब विलादत होती है तब भी नबी होता है। यह अलग बात है कि ऐलान नबुव्वत चाहे झूले में करवा लिया जाए चाहे 40 साल के बाद करवा लिया जाए, यह ऐलान नबुव्वत की हो सकता है कि 40 साल के बाद हुआ, लेकिन यह कहना कि नबी को नबुव्वत 40 साल के बाद मिली यह अकीदा कुरान और हदीस के बिल्कुल खिलाफ है। तो सामीन मोहतरम फरमाया नबी मुझसे वादा करो, और किस चीज का वादा? जब सुम्मा जाकुम रसूलुम मुसद्दिकुल लिमा माकुम, जब मेरा रसूल आए तुम्हारी तस्दीक करता हुआ
تو یہ بھی معلوم ہوا جس نبی کی نبوت پہ تصدیق میرے آقا کی ہوگی وہی نبی ہوگا، جس نبی کی تصدیق میرے آقا نہیں کریں گے ہم اس کو نبی نہیں مانتے ہیں۔ اور اللہ رب العزت نے بھی اس وقت جب اجتماع انبیاء تھا اور خطاب کرنے والا یوں کہہ لیجئے کہ ختم نبوت کی مجلس تھی اور خطاب کرنے والا رب وحدہ لا شریک تھا، کہا کہ نبیوں آج تمہیں بتا دوں کہ آج میں ختم نبوت کا اعلان کرنے والا ہوں، آج مجلس ختم نبوت میں یہاں سے پہلی سنت کو ابتدا کر رہا ہوں کہ سنو نبیوں مجھ سے وعدہ کرو، ثم جاءکم، جب وہ رسول آئے تمہارے ذمہ کیا ہے؟ ہر چیز چھوڑ کے تمہیں عزت عطا کروں گا، تمہیں شہرت عطا کروں گا، لوگ تمہارا کلمہ پڑھتے ہوں گے، لوگ تمہاری جو ہے وہ واہ واہ کرتے ہوں گے، لوگ تمہاری نبوت کا اقرار کرتے ہوں گے، لوگ تمہاری کتابوں کے تذکرے کرتے ہوں گے، تمہاری عظمت بیان کرتے ہوں گے، لیکن یاد رکھو جب میرا عظمتوں والا رسول آئے، کیونکہ آدم تمہیں نبوت میں اپنے نبی کے صدقے دیتا ہوں، عیسیٰ کو نبوت میرے نبی کے صدقے ملی، موسیٰ کو نبوت میرے نبی کے صدقے ملی، جس کو جو ملا میرے نبی کے صدقے ملا، تو میں جب وہ نبی آ جائے تم نے ہر چیز چھوڑ کے میرے نبی کی عظمت کے جھنڈے اٹھا لیں گے۔ اور نبی بھی کوئی عام شخص نہیں ہوتا، میرے اور تمہارے جیسا نہیں ہوتا، ہاں انما انا بشر مثلکم، دکھتا ہمارے جیسا ہے، ہوتا ہمارے جیسا نہیں ہے، نظر آتا ہے، اس کے دو ہاتھ ہیں دو کان ہیں، لیکن اس کے ہاتھ ید اللہ کے ہیں، اس کی زبان جو ہے وہ ما ینتک عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا کی ہے، اس کی نظر مازاغ البصر کی ہے، اس کا سینہ علم نشرہ کا ہے، وہ چلے تو قرآن بنتا ہے، وہ آئے تو قرآن بنتا ہے، وہ اٹھے تو قرآن بنتا ہے، اس کا آنا اس کا جانا ہر چیز یوں کہہ لیجئے کہ وہ چلے تو قرآن بنتا ہے، اٹھے تو قرآن بنتا ہے، وہ چادر اوڑھ لے تو قرآن بنتا ہے۔ اس لیے کوئی بھی ایسا شخص جس کا چلنا ہمارے جیسا ہو، اٹھنا ہمارے جیسا ہو، لیکن وہ دکھتا ہمارے جیسا ہے، ہم ہوتا ہم نہیں ہے، نظر آتا ہے۔ تو حاضرین محترم، پھر نبی کوئی ان نبیوں میں، نبی بھی وہ ہوتا ہے، حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے فرمایا جو سب سے اعلیٰ فرشتوں اور انسانوں میں جو سب سے اعلیٰ ہوتا ہے حسن کے لحاظ سے، خوبی کے لحاظ سے، کمالات کے لحاظ سے، وہ اپنے جو ہے وہ علم کے لحاظ سے، اپنی جسمانی خوبصورتی کے لحاظ سے، اپنی اخلاقی خوبصورتی کے لحاظ سے جو سب سے اعلیٰ مقام پہ ہوتا ہے، نبی فرماتے ہیں اللہ اس کو ایک نبی چنتا ہے، پھر دوسرا چنتا ہے، حتیٰ کہ ان چنے ایک نبی چنا، دوسرا چنا، تیسرا چنا، پھر 124,000 نبی رسول پیغمبر چنے، پھر ان چنے ہوئوں میں سے جو سب سے اعلیٰ تھا، جو علم میں سب سے اعلیٰ، جو خوبصورتی میں سب سے اعلیٰ، جو تقوی میں سب سے اعلیٰ، جو بیان میں سب سے اعلیٰ، جو لباس میں سب سے اعلیٰ، جو کردار میں سب سے اعلیٰ، جو سب سے چنا ہوا تھا، اللہ نے اس کو اپنا نبی بنا لیا، اور اس میں کوئی نبوت میں کوئی عیب نہیں ہوتا ہے۔ یہاں تو ہم حکومت پاکستان تو کہتے، میرے والد گرامی فرمایا کرتے ہیں، ایتھے تے ایک ٹرک کالا ایک بتی والا ٹرک نہیں گورنمنٹ چلن دیں دی، ایک کالا نبی کیویں چل پیندا ہے؟ نبی کو عام نہیں ہوتا، وہ بے عیب ہوتا ہے، خلقتا مورم من کل عیب، بلکہ آپ کے ذوق کے لیے اعلی حضرت فاضل بریلوی کی زبان میں تو نبی جو سب سے اعلیٰ ہوتا ہے، اس کا امام اہل سنت یوں ترجمہ کرتے ہیں، سب سے بالا او اعلیٰ ہمارا نبی، سب سے بالا او اعلیٰ ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسل، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسل، سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، سب رسولوں سے اعلیٰ، کتنے تارے کھلے کھل کر چھپ گئے، کتنے تارے کھلے کھل کر چھپ گئے، پر نہ ڈوبا نہ ڈوبے ہمارا نبی، سب سے بالا او اعلیٰ ہمارا نبی۔ تو سامعین محترم، وہ نبوت جب آئی تو سب نبیوں نے اب میرے آقا کی آمد کا ذکر کیا،
آدم علیہ السلام نے حضرت عشیس کو بتایا، سلسلہ چلتا رہا، نوح کو بتایا گیا، ابراہیم علیہ السلام کو بتایا گیا، اسماعیل علیہ السلام کو بتایا گیا، اسحاق علیہ السلام کو بتایا گیا، ہر نبی جہاں خدا کی توحید کا بتاتا رہا، میرے آقا کی ختم نبوت کا اعلان کرتا رہا، کیونکہ وہ جو وعدہ تھا. اور جب میرے نبی آگے، پھر یہ کہ بات ہے مماثلت کی، جب یوں کہا جائے کہ نبی جو ہے یہ بھی نبی ہے نعوذ باللہ، تو اعلی حضرت تو فرماتے ہیں جو اس ایسے جو جھوٹا جو ہے نبوت کا دعویٰ کرے، اس سے دعویٰ کی دلیل مانگنا یہ بھی کفر ہے، اس سے دلیل بھی نہ مانگو. میرے نبی نے آ کے کہہ دیا کہ میں آخری نبی ہوں، ہم نے مان لیا تو آخری نبی ہے. تو حاضرین محترم، میں آخری بات چیت کر کے اجازت چاہتا ہوں. تب یہ بات تو ہو چکی، لیکن ہمارے ذمہ کیا ہے؟ اگرچہ میرے بھائی نے مجھ سے پہلے بتایا کہ وہ آئے جہاد کو ختم کرنے کے لیے تھا، اور آج بھی وہی فتنہ یہاں پہ سر اٹھائے ہوئے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ بہت مشکل ہے کہ کس کو جانے کی یہ جہاد کر رہا ہے، کیونکہ ہمیں نہیں پتا اس کی نیتوں کا. لیکن ایک بات ہے کہ جب بھی دیکھو، دیکھ لو اس کے سینے میں عشق رسول ہے، محبت رسول ہے. اگر پیمانہ دیکھنا ہے تو فرمایا لا یؤمنون احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. فرمایا کائنات کے اندر نمازیں پڑھتا رہے، روزے رکھتا رہے، حج کرتا رہے، زکاتیں ادا کرتا رہے، سر پہ اس نے دستار باندھی ہو، اس کی داڑھی لمبی ہو، لیکن اگر نبی سے محبت نہیں ہے تو وہ مومن نہیں ہو سکتا ہے. جہاد کی شرط بھی یہ ہے کہ وہ فی سبیل اللہ ہو، اللہ اور اس کے رسول کی محبت میں ہو. اور پھر جب یہ جذبہ ہوگا تو پھر ماں بچے کو لے کے آ جائے گی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو لے جائے اپنے قدموں پہ قربان کریے. یا النبی فرماتے ہیں اے مائی دیکھ، اے بہنا دیکھ، یہ تو ابھی تلوار اٹھا نہیں سکتا، یہ تو اپنی خوراک خود نہیں لے سکتا. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری جھولی، میری دامن میں یہی ایک باقی ہے، اس کو ساتھ لے جیجئے. جب بھی کوئی تلوار آپ کی طرف آئے میرے بیٹے کو آگے کر دیجئے گا، کوئی تیر آپ کی طرف آئے میرے بیٹے کو آگے کر دیجئے گا، تاکہ میرا بیٹے کا خون آپ کی عظمت پہ قربان ہو جائے. تو حضرات محترم، وقت ہوا چاہتا ہے، میں نے اسی پیغام کے ساتھ، تو خدا کے لیے اس نبی سے وفا کیجئے جو ہر جگہ آپ کے ساتھ وفا کرتا ہے، اس نبی سے وفا کیجئے جو اس دنیا میں آپ کی عزت کا باعث بنا، جو آخرت میں آپ کی عزت کا باعث بنے گا. وما علینا الا البلاغ المبین. یہ تھے صاحبزادہ والا شان سید شبیر حسین شاہ صاحب حافظ آبادی.